बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ख़वातीन हज़रत अस्सलाम अलैकुम। पिछले प्रोग्राम में हमने बात की थी हज़रत आदम पर और उनकी तकलीफ पर। उस दिन हमारे पास प्रोजेक्टर नहीं था, तो कुछ चीज़ें थी जो ज़ाहिर तफसीली थी, और उसमें ख़ास तौर पे जो तौरात में के हवाले से मैंने गुफ्तगू की थी कि मौजूदा जो तौरात इस वक्त मौजूद है और जो बाइबल है उसको किस तरह से हम देखते हैं मसल। तो मैंने कोशिश ये की है कि आज 5-7 मिनट में उस बैकग्राउंड को दोबारा से रिपीट कर दूं और फिर हम आगे चलते हैं मसल। तो जैसा कि मैंने पिछले हफ्ते बताया था कि जो मौजूदा बाइबल है उसके दो हिस्से हैं, एक ओल्ड टेस्टामेंट है और एक न्यू टेस्टामेंट है। ओल्ड टेस्टामेंट है उसमें 39 बुक्स हैं, और यही 39 बुक्स जो हैं वो असल में तनाख हैं। तनाख जो है वो हिब्रू यानी बाइबल जिसे आप कह सकते हैं, या तौरात जिसे आप कह सकते हैं। तौरात उसका एक हिस्सा है, 3 हिस्से हैं उसके, उसका एक हिस्सा तौरात है। और ये 39 बुक्स, फ़र्क सिर्फ इतना है कि तरतीब का फ़र्क है, यानी जिस तरतीब से ये 39 बुक्स न्यू ओल्ड टेस्टामेंट में आई हैं वो तौरात में इस अंदाज में नहीं आई, यानी तनाख में उसकी तरतीब मुख्तलिफ है। वो मैं अभी आपको बताता हूँ किस तरह से। फिर आप आइए न्यू टेस्टामेंट की तरफ, जिसको आप मतलब इंजील भी कह सकते हैं। इंजील के अंदर जो असल में इंजील है वो तो 4 हैं, और बाकी जो चीज़ें हैं उसमें टोटल 27 बुक्स हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा खतूत हैं, 21 खतूत हैं, और इसके ऊपर भी हम थोड़ा सा बात करेंगे। अच्छा, अगर आप ओल्ड टेस्टामेंट को देखिए, जिसको मैंने कहा कि जो पहली इसका जो चीज़ है जेनेसिस और एक्सोडस, लिविटिकस, नंबर्स एंड डेट्रोनॉमी, ये 5 बुक्स ऑफ मोसेस कहलाती हैं, और यही असल में तौरात है, जिसको मतलब यहूदियों के नज़दीक जिसे तौरात कहा जाता है, वो यही पहली 5 किताबें जो ओल्ड टेस्टामेंट में मौजूद हैं उनको तौरात कहा जाता है। उसके बाद जो हम जिसे ज़बूर कहते हैं वो भी तौरात का हिस्सा है, वो भी ओल्ड टेस्टामेंट का हिस्सा है, और उसका नाम है साल्म्स। 150 साल्म्स हैं, यानी उसको आप आयात कह लीजिए, उसको आप जिस तरह भी चाहे उसको नाम ले लीजिए। तो वो है ज़बूर, जो कि ओल्ड टेस्टामेंट का हिस्सा है। यानी जैसे मैंने पिछले प्रोग्राम में भी बताया था कि जो 4 इलाही किताबें जिन पर मुसलमान ईमान रखते हैं कि खुदा की तरफ से नाजिल हुई, लेकिन अब हम जो पुरानी 3 किताबें हैं उसके हमें ज़रूरी नहीं कि हम उस पर तकलीद करें, उस पर अमल करें, इसलिए कि उसमें हमारा अकीदा यह है कि तहरीफ हो चुकी है। और मैं कुछ आज एक वाक़ इसमें जिक्र करूँगा नूह के सिलसिले में, जिससे वाजह हो जाएगा कि हम उन किताबों पर क्यों नहीं अमल कर सकते। तो उसी का एक हिस्सा ज़बूर भी है। उसके बाद ये उसकी टोटल जो 37 बुक्स हैं वो मैं इसमें मौजूद हैं, और ये यही जो है वो ओल्ड टेस्टामेंट है, और यही जो है टोटल यहूदियों की जो मुकद्दस तरीन किताब है जिसको आप तनाख कहते हैं, जिसका एक हिस्सा तौरात है, यही ओल्ड टेस्टामेंट है। इसमें सिर्फ तरतीब का फ़र्क है, तरतीब जो ईसाइयों की बाइबल है उसमें मुख्तलिफ है, यहूदियों के यहाँ मुख्तलिफ है। अच्छा, न्यू टेस्टामेंट इसमें इंजील में मैंने जैसे बताया 4 गॉस्पल्स, जिसे आप इंजील जिसे आप सही मानों में कह सकते हैं, उसमें मत्थियू, मार्क, ल्यूक और जॉन की है। उसके बाद एक एक्ट, फिर उसमें 21 खतूत हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा जो है वो पॉल के खतूत हैं 13, और पॉल मैंने जैसे पिछले प्रोग्राम में बताया था कि पॉल ही जो है वो ईसाइत का सही मायनों में बानी है, जिसने ईसाई चर्च की बुनियाद रखी। यानी आज जो हमें स्ट्रक्चर नज़र आता है वो सब के सब जो है वो पॉल की वजह से है, और पॉल खुद भी एक यहूदी था, और एक ऐसा यहूदी था जो ईसाइयों का सख्त दुश्मन था, लेकिन उसको कहता है कि उसे बशारत हुई, जिसे उसे नजर आया बशारत हुई उसको, उसके बाद फिर वो कन्वर्ट हो गया और उसने ईसाइयत के लिए काम करना शुरू कर दिया। एक उसमें रिवेलेशन है, और ये टोटल उसकी इस तरह से। अच्छा, अब आप एक ओल्ड टेस्टामेंट जैसे मैंने अभी बताया 3 टुकड़े उसके अगर आप करें, तो एक तौरात, निवियम और केट्यून, ये 3 उसके टुकड़े करते हैं, लेकिन ये है वही ओल्ड टेस्टामेंट, फ़र्क कुछ भी नहीं है, सिर्फ तरतीब का फ़र्क है, किताबें जो हैं वो थोड़ी मतलब चैप्टर्स आगे पीछे हैं। तोरा जो है उसका मतलब है टीचिंग, निवियम का मतलब है प्रोफेट्स, और जो तीसरी है उसका है उसमें 12 प्रोफेट्स का जिक्र भी है निवियम के अंदर। उसके बाद केट्यूम जो है उसमें राइटिंग्स हैं जो जिसमें ज़बूर भी शामिल है। मैं जल्दी जल्दी इसको, क्योंकि इस पर हम गुफ्तगू कर चुके हैं, मैं ज़्यादा इस पर टाइम नहीं लूँगा। मैंने ये भी बताया था कि कुरान में 24 अंबिया ऐसे हैं जिनके नाम बाइबल में मौजूद हैं, सिर्फ कुरान में टोटल 25 अंबिया के नाम हैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम को मिला के,
لیکن ان کا نام ظاہر ہے کہ بائبل میں نہیں ہے, تو باقی جو 24 انبیاء ہیں جو قرآن میں موجود ہیں وہ بائبل میں بھی ہیں, اور ان کے نام ذرا مختلف سے ہیں. مطلب آدم کو تو خیر آدم ہی کہا جاتا ہے, لیکن ادریس جس پہ آج ہم بات کریں گے ان کو اینوک کہا جاتا ہے بائبل کے اندر, یا توریت میں ان کو اینوک کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. اسی طرح نوح جو ہے ان کا نام بھی نوح ہی ہے. ہیود ان کو ایور کہتے ہیں, حضرت صالح کو شیلا کہتے ہیں, ابراہیم کو ابراہم کہتے ہیں, لوط کو لوط ہی کہیں گے, اسماعیل کو اسماعیل کہا جاتا ہے, اسحاق اسحاق یہ بھی تقریباً ملتا جلتا ہی نام ہے, یعقوب یعقوب جیکب جسے آپ کہتے ہیں, یوسف جوسف بالکل تقریباً, ایوب کو جوب کہا جاتا ہے جو تھوڑا سا مختلف ہے نام. یعنی قرآن میں ایوب آیا ہے تو بائبل میں اس کو جوب کہا گیا ہے. شعیب کو جترو کہا گیا ہے, موسیٰ کو موسیس, ہارون کو ایرن, دلکفل, ایسکسیل جو ہے یہ اتفاق ہوا ابھی پچھلے سال میرا عراق جانا ہوا تو میں ان کی قبر پہ گیا تھا اور کچھ تصاویر بھی ہیں, انشاءاللہ اگلے کبھی موقع ملا تو میں وہ تصویر بھی ان کی قبر بھی دکھاؤں. واقعی وہ لگتا ہے کہ وہ مقام جو ہے وہ بہت ہی پرانا, اور اس پہ ان کی قبر کے اوپر جو عبارت کندہ تھی وہ ہبریوں میں تھی, اور اس کے برابر میں کسی دائرے کے قدیم زمانے میں کسی یہودی کا مکان بھی تھا, اور وہ لگتا تھا کہ وہ مٹی کی بنی ہوئی پوری کی پوری عمارت تھی, لگتا تھا کہ یہ بہت ہی قدیم عمارت ہے. مطلب داؤد ڈیوڈ کہلاتے ہیں آپ سب جانتے ہیں, سلیمان سلمو کہلاتے ہیں, الیاس ایلیا کہلاتے ہیں, الیاسا ایلیشا کہلاتے ہیں, یونس یونا کہلاتے ہیں, زکریہ سکریاس, یحییٰ یوحنس, عیسیٰ یسوس, اور آخر میں پروفیٹ محمد جو صلی اللہ علیہ وسلم, جن کا نام بائبل میں نہیں ہے. اچھا اب میں ایک چھوٹی سی وضاحت یہاں کر دوں, پچھلے پروگرام میں شاید کچھ تھوڑی سی غلط فہمی ہوئی, اور وہ میں یعنی حضرت حوا کے حوالے سے ایک بات ہوئی تھی. حضرت حوا کا نام قرآن میں کہیں نہیں ہے, زوجہ کے حوالے سے بات ہوئی, جبکہ حضرت آدم اور حضرت حوا کا ذکر ہوا ہے تو آدم اور زوجہ کے حوالے سے بات ہوئی ہے, اور جب حضرت حوا کی تخلیق کی بات ہوئی ہے تو اس میں واضح نہیں ہے کہ حضرت حوا کو, جس طرح بائبل میں ہے کہ حضرت حوا کو حضرت آدم کی پسلی سے پیدا کیا گیا, قرآن میں یہ چیز اس طرح واضح نہیں ہے. لیکن دو آیتیں ایسی ہیں جو میں آپ کو دکھا دیتا ہوں, ابھی میں ان کو آج لے کر آیا ہوں خاص طور پہ, کہ یہ بھی ہم بات کر چکے ہیں کہ حضرت آدم کا نام 25 کیونکہ آج ہمارا موضوع نہیں ہے حضرت آدم, اس لیے میں اس بات پہ زیادہ یہ آیت دیکھیے آپ قرآن میں ایک آیت ہے, یہ جناب طاہر القادری کا ترجمہ ہے, سورہ نساء کی آیت نمبر پہلی آیت, اے لوگوں اپنے رب سے ڈرو جس نے تمہاری پیدائش کی ابتدا ایک جان سے کی پھر اسی سے اس کا جوڑا پیدا فرمایا, ان دونوں میں سے بکثرت مردوں عورتوں کو پھیلا دیا. یعنی اس آیت میں یہ واضح ہو رہا ہے کہ حضرت آدم ہی سے حضرت حوا کی تخلیق ہوئی ہے, لیکن یہ نہیں ہے کہ پسلی سے ہوئی ہے یا کس طرح ہوئی ہے, یہ چیز اس میں نہیں ہے, لیکن بائبل میں یہ موجود ہے بڑے واضح انداز میں, وہ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں ابھی بائبل میں کہاں پر ہے. اچھا ایک اور آیت ہے اسی طرح, اور یہ سورہ الاعراف کی آیت ہے 189, اور وہی اللہ ہے جس نے تم کو ایک جان سے پیدا فرمایا اور اسی میں سے اس کا جوڑا بنایا تاکہ وہ اسے سکون حاصل کر سکے. یہ دو ترجمے میں نے طاہر القادری صاحب کے ترجمے سے لیے ہیں, اور دو ترجمے میں نے علامہ جوادی صاحب کے ترجمے سے لیے ہیں, دونوں میں کوئی زیادہ ترجمے میں کوئی فرق نہیں ہے. پہلے آیت کا ترجمہ سورہ نساء کی پہلی آیت, انسانوں اس پروردگار سے ڈرو جس نے تم سب کو ایک نفس سے پیدا کیا ہے, اس کا جوڑا بھی اسی کی جنس سے پیدا کیا, اور پھر دونوں سے بکثرت مرد اور عورت دنیا میں پھیلا دیا. دوسری آیت سورہ الاعراف کی آیت, وہی خدا ہے جس نے تم سب کو ایک نفس سے پیدا کیا ہے اور پھر اسی سے اس کا جوڑا بنایا تاکہ اسے اس سے سکون حاصل ہو. اچھا ان دونوں آیتوں میں یہ واضح نہیں ہے کہ حضرت حوا کی تخلیق کیسے ہوئی. حضرت آدم کی تخلیق تو قرآن میں بالکل واضح ہے کہ جی اللہ نے مٹی سے حضرت آدم کو خلق کیا, یہ واقعہ ہم پورا پچھلے پروگرام میں ڈسکس کر چکے ہیں. لیکن جو روایتیں ہیں, اگر آپ روایتوں میں جا کے دیکھیں تو آپ کو ملتا ہے کہ جناب حضرت حوا کی تخلیق حضرت آدم کی پسلی سے ہوئی, روایتوں میں یہ ملتا ہے, یعنی جو مسلم ٹریڈیشنز ہیں اس میں یہ ملتا ہے, لیکن قرآن میں نہیں ہے. تو اس لیے اگر غلط فہمی ہوئی ہو تو میں اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں, کیونکہ معاملہ قرآن کا ہے اس لیے کسی قسم کی وہ نہیں ہونا چاہیے.